बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कानून से पहले जो तमहीदन बातें थी वो मैंने आपको कल बता दी कि अलामात तनीस कुल 8 हैं। अब उसके बाद कानून समझिए। दो अलामत तानीस का फेल में जमा होना मुतलकन मना है और इसम में उस वक्त जब एक जिन्स की हूं। ठीक है जी। अब इस कानून को दो हिस्सों में तकसीम किया जाएगा, यानी कानून को समझने के लिए दो शिकें बनाई जाएंगी। खुलासा और वजाहत समझने के लिए दो हिस्से। अगर अलग अलग हिस्सा ना बनाए हम तो कानून सही नहीं समझा जा सकता आपसे। समझा रही है बात? लिहाजा अलग अलग हिस्सा बनाएंगे हम। तो पहली शिक का खुलासा ये है, दो अलामत तानीस का फेल में जमा होना मुतलकन मना है। मुतलकन का मतलब यह है कि वो दोनों अलामत तानीस मुत्तहिदुल जिन्स हों या मुख्तलिफुल जिन्स हों। समझा रही है बात? यानी आपने अलामत तनीस पढ़ ली, अब फेल में ये 4 अलामत तनीस पाई जाएंगी। ठीक है। इनमें से अगर फेल में 2 अलामत तनीस पाई गई, इकट्ठे जमा हो गई, तो उन 2 का जमा होना जायज नहीं है। एक को हज़फ करना मुतलकन वाजिब है। मुतलकन का मतलब यह है कि खा वो दोनों अलामत तानीस मुत्तहिदुल जिन्स, एक जिन्स की हूं, या मुख्तलिफुल जिन्स यानी और जिन्स की हूं। दोनों सूरतों में 2 अलामत तनीस का फेल में इकट्ठे जमा होना जायज नहीं है। मिसाल के तौर पर जैसे यह है ज़राबना। ज़राबना को हमने ज़राबत से जब बनाया था, ज़राबत से, इसके आगे हम ले आए नून मफ्तूहा अलामत जम्मा मुअन्नस। ज़राबत ना हो गया। अब 2 अलामत तनीस जमा हुई, ता अलामत मुअन्नस ता साकना, नून मफ्तूहा भी अलामत है। जिस तरह कि मैं पहले बता चुका हूं तुम्हें कि ता साकना फेल में अलामत है और नून मफ्तूहा भी फेल में मुअन्नस की। अब देखें यहां 2 अलामतें जमा हुई कि ना हुई। ये ता भी मुअन्नस की अलामत है, ये नून भी मुअन्नस की अलामत है। 2 अलामत तनीस जमा हो गई तो कानून जारी हो जाएगा। समझ आ गई बात? अच्छा जी। तो लिहाजा अब हम ताए वादत को हज़फ कर देंगे, इस ता को हज़फ कर देंगे। ठीक है, ये बन जाएगा ज़ारा बाना। ज़ारा बाना। फिर बा को साकिन करेंगे ताकि 4 हरकतों का लगातार आना लाजिम ना आए। जिस तरह के आने वाले कानून में हम ये पढ़ लेंगे। तो बा को साकिन किया, ज़राबना हो गया। ठीक है जी। अब यहां पर सवाल है कि 2 अलामत तनीस में से आप नून को हज़फ कर देते, ता को क्यों हज़फ किया? ठीक है जी। तो उसका जवाब यह है कि भाई नून मफ्तूहा अलामत है जम्मा मुअन्नस की और ज़राबना सीगा भी जम्मा मुअन्नस का है। अगर सीगा भी जमा मुअन्नस का है और नून मफ्तूहा अलामत जमा, अगर उस नून मफ्तूहा को हज़फ करते हैं तो अलामत बाकी नहीं रहती, तो तावादत को हज़फ करेंगे। इसलिए नून को हज़फ नहीं किया हमने, ता को हज़फ किया। समझ आ गई बात मौलाना? अच्छा जी। अब यहां पर मौलाना ये हो गई मुख्तलिफुल जिन्स की मिसाल। अगर 2 अलामत तनीस एक जिन्स की जमा हो जाए फेल में, फिर भी तो जायज नहीं है ना। अगर 2 अलामत तनीस फेल में एक जिन्स की जमा हो जाए फिर भी तो जायज नहीं है, लेकिन उसकी मिसाल कलाम अरब में नहीं मिलती। उसकी मिसाल कलाम अरब में नहीं मिलती। ठीक है जी मौलाना? हाँ जी। अब पहली शर्त यह है कि वो 2 अलामत तानीस हों। इससे ज़राबत खारिज हो गया क्योंकि ये एक है। दूसरी शर्त, दोनों
علامت تانیث ہوں، دونوں علامتیں اس سے تاظری بینا خارج ہو گیا، کیونکہ اس میں یہ جو تا ہے علامت خطاب ہے، یعنی اس بات کی علامت ہے کہ صیغہ مخاطب کا ہے، یہ خطاب کی علامت ہے، اور یہ یا ساکنہ مؤنث کی علامت ہے۔ اب ہم نے کہا دونوں علامت تنیث، اس میں ایک علامت تنیث، اور دونوں علامت تنیث کس میں ہوں؟ فعل میں۔ کس میں ہوں؟ اس سے ضربیات، تیسری شرط میں ضربیات خارج ہو گیا، اس لیے کہ یہ علی مقصورہ اور یہ تا دو علامت تنیث ہیں، علی مقصورہ علامت تنیث ہے، تا متحرک علامت ہے، دو علامت تنیث جمع ہوئی ہیں پر اسم میں جمع ہوئی ہیں۔ ہماری شرط یہ ہے کہ وہ فعل میں جمع ہوں، اب اسم میں جمع ہوئی، لہذا یہاں پر یہ حکم نہیں لگے گا جو ابھی حکم ہم نے پڑھا ہے کہ دو علامت تنیث فعل میں جب جمع ہو جاتی ہے تو حذف کرنا واجب ہے، یہ حکم ادھر جاری نہیں کر سکتے کیونکہ یہ دو علامت تانیث اسم میں ہیں، جبکہ ہماری شرط بیان ہو رہی ہے کہ فعل میں ہو۔ سمجھے؟ جب یہ شرطیں پائی جائیں گی تو اب دو علامت تانیث کا جمع ہونا جائز نہیں ہوگا۔ جس طرح کے متحد الجنس کی مثال تو کلام عرب میں ملتی نہیں ہے کہ دو علامت تانیث فعل میں جمع ہو جائیں اور دونوں ایک جنس کی ہوں، ایک جیسی ہوں، دونوں تائے ساکنہ ہوں، دونوں نون مفتوحہ ہوں، وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی مثال کلام عرب میں نہیں ملتی۔ ہاں اگر مختلف الجنس ہوں تو اس کی مثال میں نے پہلے بھی بتائی، ٹھیک ہے جی، کہ جس طرح کے ضربنا، جب اس کو ضربت سے بنایا، آپ میں سے کون اس کی تعلیل بنا کرے گا جی؟ قانون کون لگائے گا جی؟ آ جائیں مولانا جی، یہ سمجھائیں یہ ضربنا، اس کو ہم نے جب ضربت سے بنایا، ضربت کے آخر میں نون مفتوحہ علامت جمع مؤنث لہ، جب ہم نے ضربنا کو ضربت سے بنایا، نون مفتوحہ علامت جمع مؤنث آخر میں لہ، تو دو علامت تانیث اکٹھی ہوگی، تائے وحدت اور نون مفتوحہ علامت جمع مؤنث، لہٰذا ہم نے تائے وحدت کو حذف کیا اسی قانون کے تحت، تو ذرا بانا ہو گئی۔ اب چار حرکتیں لگاتار اکٹھی ہوئی، ہم نے توالی اربع حرکات والے قانون کے تحت با کو ساکن کیا تو ضربنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا مولانا، ٹھیک ہے جی، اب سمجھ آ گئی جی، کر لیں گے، اب بلا تعلیل کر لیں گے کیسے قانون جاری ہوا۔ اب یہ پہلی شق ہم نے پڑھی ہے، ٹھیک ہے، دوسری شق پھر کل سمجھائیں گے، پھر آگے چوتھا بھی ہم اس میں پارٹ استعمال کریں گے کہ ہم اس میں اجرا کریں گے پھر ضرب، ٹھیک ہے جی۔ الحمدللہ رب العالمین۔